रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सुना है कि आप हर आशिक के घर तशरीफ़ लाते हैं, या रसूल अल्लाह मेरे घर भी हो जाए कभी चराग़ा, या रसूल अल्लाह। सुना है कि आप हर आशिक के घर तशरीफ़ लाते हैं, मेरे घर भी हो जाए चराग़ा, या रसूल अल्लाह। इस पर एक मौलाना है, बुज़ुर्ग आलिम दीन हैं, बरेलवी अहले सुन्नत वल जमात के, उन्होंने कहा कि हम यकीन के साथ नहीं कहते कि हम नबी पाक को बुलाते हैं, हमारे घर तशरीफ़ लाते हैं। अगरचे लाना चाहें तशरीफ़ तो ला सकते हैं, हमारे कहने पे नहीं आते। देखें, हमारा दीन जो है ज़न्नी नहीं है, कती है। ज़न को, बाज़ ज़न को अल्लाह पाक ने गुनाह फरमाया है, इस्म फरमाया है। इन्ना बाद ज़न्न इस्मन, इस्म कहते हैं गुनाह। तो हमारा दीन जो है कती है, ज़न्नी नहीं है। ये क्या बात हुई? अब समझने वाले जो हैं आका करीम, हमारे दिलों में तो हैं आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम, हम दरूद पाक पढ़ते हैं, तसव्वुर करते हैं कि आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने रोज़ा अतहर में मौजूद हैं और हमारे दिलों में मौजूद हैं, और दरूद पाक पढ़ते हैं, अपने दिलों को मुनव्वर करते हैं। तो इसमें मौलाना साहब ने बहुत ही उन्होंने अच्छी बात की कि आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम कहते हैं ना कि दम बदम पढ़ो दुरूद, हज़रत जी हैं यहाँ मौजूद। हाँ, तसव्वुर के साथ बैठते हैं, दरूद पाक पढ़ते हैं, तसव्वुर किया है कि आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम मौजूद हैं हमारे दिलों में, हमारी ऐसा जैसा कि हमारी मजलिस में मौजूद हैं। तसव्वुर के साथ, ठीक है, तसव्वुर के साथ करना चाहेंगे। इंसान जो है तसव्वुर करे कि मैं आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मजलिस में बैठा हूँ और अपने दिल को मुनव्वर करने के लिए दुरूद पाक पढ़ें। बहरहाल दीन समझने वाली बात है, दीन ऐसा मजाक और खेल नहीं है कि जैसे अपनी मर्ज़ी से हम कहते जाएं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, हदीस पाक का मफ़हूम है, तुम मेरी मोहब्बत में इतना गुरूब में ना चले जाना जैसे हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के उम्मतियों ने अल्लाह का बेटा करार दे दिया था, और इतना भी मेरा मकाम ना घटाना कि मेरी तज़लील ज़ाहिर हो, साबित हो। जैसा मकाम अल्लाह ने बयान फरमाया है वैसा बयान फरमाना, जैसे मैंने फरमाया है वैसा बयान फरमाना, जैसे मेरे सहाबा व अहले बैत अतहार ने बयान फरमाया है वैसा फरमाना। एक अहले तशरीह आलिम दीन के मैं सुन रहा था, वो फरमा रहे थे कि हम पूछते हैं कि मौला अली से रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपको किस तरह माने, जैसे वो फरमाएं वैसे माने, हमारा बेड़ा पार है। कमाल बात है। तो हम भी तो यही कहते हैं, अहले हदीस देवबंदी, माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह, हम भी इन प्यारों को मानने वाले हैं कि एक शख्सियत, कहा था ना नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि एक ऐसा गिरोह जो हज़रत अलीउल मुर्तज़ा शेर खुदा कर्रमल्लाहुल वजहुल करीम को गुलूव की हद तक मानेगा, वो भी जहन्नम में जाएगा, और उनकी तकदीस, उनकी तारीफ़ ना मानने वाला भी जहन्नम में जाएगा। एतदाल में रहना है। हमारा दीन एतदाल पसंद है, एतदाल को पसंद फरमाता है। अल्लाह पाक हमें इन हस्तियों को उसी तरह मानने की तौफीक अता फरमाए जिस तरह अल्लाह का कुरान
اور نبی مکرم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے حکم دیا، فرمایا، بتایا۔ اللہ پاک مجھے بھی اسی طرح ماننے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے علماء سروں کا تاج ہیں۔ یہ ویڈیو صرف مجھ جیسے عوام الناس کے لوگوں کے لیے ہے، کیونکہ ہمارے پاس ٹائم نہیں، ہم علماء کو سنتے نہیں، پھر کہیں بیٹھے ہوتے ہیں۔ ایک شخص کھڑا ہوا تھا، میں حجام پہ گیا، لڑکا تھا 9-10 سال عمر کا، تو اس نے ایسی باتیں سنائیں، نعوذ باللہ من ذالک، نہ اس کو پتہ ہوگا اس کا، نہ اس کے فرشتوں کو۔ تو میں نے اس کو ایک سوال کیا، میں نے کہا کہ بات یہ ہے کہ مجھے یہ بتاؤ، ہم ان کو تو مانتے ہیں، ان کی نہیں مانتے۔ کہا مجھے دوبارہ بتاؤ۔ میں نے کہا ابے تجھے اس بات کا پتہ نہیں کہ یہ الفاظ میں کیا کہہ رہا ہوں، تو تم اس بحث میں کیوں پڑھتے ہو؟ تجھے کس نے حق دیا ہے؟ تو میں نے جب اس کو کہا، میں نے کہا کہ اپنے بڑوں سے پوچھنا، مجھے بتانا۔ پھر کچھ عرصے کے بعد، بلکہ ایک ہفتے کے بعد میں گیا تو میں نے کہا میرا سوال تم پر قرض ہے۔ کہا کہ مجھے سوال ہی بھول گیا ہے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے۔ پھر کہتے ہیں نا بزرگ، جو جاہل انسان ہے خود بھی گمراہ ہوتا ہے، دوسروں کو بھی گمراہ کرتا ہے۔ ضلوا فاضلوا، خود بھی گمراہ ہوتا ہے اور دوسروں کو بھی گمراہ کرتا ہے۔ تو اسی لیے دین کا نالج حاصل کرنا ہم پر فرض ہے۔ تو اتنا تو پتہ ہو ہمیں، ہماری ہستیاں، ہم نے کیسے ان کو ماننا ہے، کیسے ان سے محبت کرنی ہے۔ بالکل والہانہ ٹوٹ کر محبت کریں، بالکل کریں، لیکن شریعت کے دائرے میں رہ کر۔ میں ایک مثال دیتا ہوں، یہ ہستیاں مثال سے مبرہ ہیں۔ کیا کروں کہ مثال سے جب انسان سمجھتا ہے، قرآن حدیث کی آیتوں حدیثوں سے نہیں سمجھتا۔ کہ ایک شخص ہے، میں ایک ادنا سا انسان ہوں، طالب علم ہوں، مجھے کوئی قاری صاحب بلاتا ہے تو مجھے بڑی کوفت ہوتی ہے، میں اس کو کبھی کبھی روکنے لگ جاتا ہوں۔ میں نے کہا بھائی میں علماء کا خادم ہوں، نہ قاری ہوں، نہ عالم ہوں، نہ حافظ ہوں، میں ایک ادنا سا انسان ہوں، مجھے وہ تمغہ نہ چڑھا جس سے میں اپنے نفس کو کنٹرول نہ کر پاؤں۔ اللہ پاک مجھے عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ میں برداشت نہیں کرتا کہ مجھے ایک ڈگری ملی نہیں، نہ میں حافظ قرآن ہوں، نہ میں قاری ہوں۔ ٹھیک ہے میری شکل، میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ آپ حافظ ہیں، عالم ہیں، قاری ہیں۔ میں نے کہا میں ایک ادنا سا طالب علم ہوں، سیکھنے والا ہوں۔ میں علماء کی نسبت سے مجھے اللہ پاک نے یہ مسلمانوں والی شکل عطا فرمائی ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔